बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 10 फरवरी है, साल 2022। अपोजिशन और हुकूमत का मुस्तकबिल अब जहांगीर तरीन के हाथ में आ गया है। शहबाज शरीफ ने मिन्नत तरले का भी आगाज कर दिया है। इस हवाले से एक बड़ी खबर है, उसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। जनरल बाजवा रिटायरमेंट से कबल क्या चाहते हैं, उनके एक करीबी साथी ने बड़ा दावा किया है। अदालत ने फवाद चौधरी और फरदौसा शकावान को बड़ा हुक्म जारी किया है। इसी खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करने जा रहे हैं। परवेज मुशर्रफ गद्दारी केस के अंदर जज वकार सेठ उन्होंने एक बड़ा अहम हुक्म जारी किया था। एक तो उनको सजाए मौत का हुक्म दिया और उसके साथ ही डी चौक के अंदर उनकी लाश को घसीटने का जब हुक्म न आया तो इस पर मुल्क के अंदर बड़ी तनकीद हुई। लेकिन वकार सेठ साहब, अल्लाह ताला ने उनकी जिंदगी को ज्यादा न रखा, कोरोना की वबा में मुब्तला हुए, उनकी डेथ हो गई। तब क्या मलामतिया के बहुत सारे लोगों ने कुछ गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश की, साथ की थ्योरीज भी आई। अब इस मामले पर चूंकि वो जज साहब वफात पा चुके हैं, उस मौके पर फवाद चौधरी और फरदौसा शकावान और चंद हुकूमती शख्सियात ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके अंदर मुअज़्ज़ज़ जज साहब पर तनकीद की और कहा गया कि उनका दिमागी तवाज़न दुरुस्त नहीं है, जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए हैं। और उसके बाद हमने देखा है कि ये पेशावर हाई कोर्ट के अंदर फिर मुकदमा चला और इसकी अब समाअत हुई है। जस्टिस रूहुल अमीन ने उनसे कहा है अब फरदौसा शकावान और फवाद चौधरी ने इस मुकदमे के अंदर जो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हुई थी, चूंकि जज के हवाले से तौहीन अमेज कलमात उन्होंने अदा किए थे, तो अब उन्होंने गैर मशरूत माफी मांग ली है। इस माफी मांगने के बाद जस्टिस रूहुल अमीन ने उनसे कहा है कि जिस जज साहब की दिल आजारी की है वो तो अब कब्र में जा चुके हैं और माफी मांगनी है तो अल्लाह ताला भी माफी करने वालों को माफ कर देता है जो माफी मांगते हैं। लेकिन जिस बंदे की आजारी हुई हो उसी से चूंकि माफी मांगी जाती है, लिहाजा आप दोनों जाइए और अब उस जज जो है जस्टिस वकार सेठ साहब, उनकी कब्र पर जाकर माफी मांगिए। और अगर इस तरह की जबान इस्तेमाल करेंगे, आप लोग इस्तेमाल करेंगे, तो आम लोग उसका किस तरह मतलब लेंगे और वो कैसी फिर जबान इस्तेमाल करेंगे। अदालत ने तहरीरी हलफनामा जमा कराने का हुक्म दिया है। यकीनी तौर पर इनकी इस केस के अंदर माफी हो जाएगी, लेकिन वकार सेठ साहब की कब्र पर जाकर माफी मांगने का इस हवाले से इनको हदायत जारी की गई हैं। दूसरी तरफ जो है, इस वक्त चूंकि जब भी अपोजिशन मुतारक होती है और हुकूमत जो है ज़हर है, मखलूत हुकूमत है, कमजोरी पैदा होती है। और इस मुल्क के अंदर अमूमन हम खबरों पर तजदिया तो कर रहे होते हैं, लेकिन तजदियात गलत भी हो जाते हैं और कई दफा एक्चुअल पीछे क्या पिक्चर चल रही होती है वो जब रिजल्ट आते हैं तो पता चलता है। और इस वक्त एक मरतबा जो अपोजिशन जमातें आपस के अंदर मिली हैं, यकीनी तौर पर इस हवाले से मुख्तलिफ चेमगोइयां जारी हैं और मैं आपके सामने रखता भी हूं। अब ये जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब है, ज़ाहिर है ये प्रेजेंट करते हैं हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है और जहां टीवी चैनल पर आकर ये एक मौकफ देते हैं। साबक जर्नैल हैं उस इदारे से जहां के हवाले से बहुत सारी गलतफहमियां पब्लिक के अंदर पाई जाती हैं और एस्टेब्लिशमेंट का एक रोल रहा है चूंकि हर मामले के अंदर, और ऐसे लगता है और ये तासर दिया भी जाता है और किसी हद तक इसके अंदर वजन भी होता है कि हुकूमतों को बनाने और गिराने के अंदर बड़ा रोल रहा है और रोल है। अब वो कहते हैं कि आर्मी चीफ की रिटायरमेंट में कुछ माह रह गए। वो 5 साल से जायद चीफ रह चुके हैं और उनके दौर का अब आखिरी साल जा रहा है। इस वक्त वो अच्छी शोहरत, अच्छी रवायत छोड़कर रिटायर होना चाहेंगे। वो जोड़ तोड़ की सियासत से दूर रहते हुए पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेकाम पैदा करके रिटायर नहीं होना चाहेंगे। इस बात को पत्थर पर लकीर समझ लें कि वो इंतहाई जिम्मेदारी के साथ इदारे का वकार, मुल्क की सलामती, सियासी इस्तेकाम और जो उनके कंधों पर इस वक्त सबसे बड़ा बोझ है उसके साथ इंतहाई बाइज्जत तरीके से रिटायर होना चाहेंगे। वो नहीं चाहेंगे कि सियासी अदम इस्तेकाम पैदा हो। उन्होंने पहले 3 साल भी इल्जामात सुने हैं, अब वो नए सिरे से इल्जामात के साथ रिटायर्ड नहीं होना चाहते। इदारा इस वक्त किसी सियासी खिचड़ी में शरीक नहीं होगा। सियासतदान तो किसी के सगे नहीं रहते, इक्तदार में आने के अलावा इनके कोई असूल नहीं होते। अब मजीद वो कहते हैं और DGIS-ISPR ऑलरेडी कह चुके हैं। तो ये वो बेसिकली सवाल थे कि क्या नई एस्टेब्लिशमेंट कोई खिचड़ी पका रही है जिसके अंदर जो हमारे सियासतदान है और सियासी जमातें मुतारक हुई हैं और हुकूमत का वो तख्ता उलटने जा रही हैं। तो उन्होंने इसका रद्द किया है और कहा है कि मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से उनकी हुकूमत को जो है वो कोई ऐसी तहरीक जिसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट हो और वो इस हुकूमत को बदल कर रख दे, चूंकि पहले ही एस्टेब्लिशमेंट पर और आर्मी चीफ पर
تنقید کی جا رہی ہے تو وہ چاہیں گے کہ غیر جانبداری کے ساتھ وہ ریٹائر ہوں، ان پر کوئی بلیم نہ آئے. اور پھر ہم نے دیکھا ہے کہ ساتھ ہی اس وقت بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس طرح کا تاثر دے رہے ہیں کہ شاید جو ہے وہ ایک آرمی چیف صاحب ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں. اس کا بھی کئی مرتبہ جو ہے وہ جواب دیا جا چکا ہے. دوسری طرف اب اپوزیشن کی طرف سے جو آ رہی ہیں معاملات، وہ چونکہ جہانگیر ترین اس وقت بڑی اہمیت اختیار کر گئے ہیں، ان کا جو پورا گروپ ہے، اور یہ نارمل بات نہیں ہے. چونکہ ہمارے لوگ جو ہے وہ کئی دفعہ اگنور کر دیتے ہیں، اور اگر اسٹیبلشمنٹ کا جو یقینی ایک سہارا حکومت کے ساتھ ہوتا ہے، اگر وہ ہٹ جاتا ہے تو حکومت قائم نہیں رہ سکتی. چونکہ مخلوط گورنمنٹ ہے، اور اس وقت کیو لیگ ہے اور ایم کیو ایم ہے اور دیگر جماعتیں ہیں، وہ تو اشارے کی منتظر ہوتی ہیں. اور جہانگیر ترین گروپ جو ہے وہ بھی کیا اس حکومت سے ہٹ سکتا ہے، اس پر تو ہم بات کریں گے. لیکن جو پلان اپوزیشن کا ہے اس کے مطابق 3 مراحل کے اندر تحریک عدم اعتماد کا منصوبہ سامنے آیا ہے. جو یہ چیزیں ابھی چونکہ میڈیا کے اندر آ رہی ہیں مختلف ذرائع سے، ایک تو کہا جائے گا کہ تحریک عدم اعتماد اسی مہینے کے آخر کے اندر اسپیکر کے خلاف پیش کی جائے گی. اس کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب اور پھر وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی جائے گی. اب یہ خبریں اپوزیشن کی طرف سے لیک کرنے کا ایک مقصد بھی ہو سکتا ہے، اور وہ مقصد ہوتا ہے کہ ہم نے اس کے اندر زندہ رہنا ہے خبروں کے اندر، تاکہ کوئی نہ کوئی ہماری بات چیت ہوتی رہے، اور اس کے اندر جو ہمارے لانگ مارچ ہے، پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں، ان کے اندر جان پڑی رہے گی. دوسری طرف جو ہے وہ اس وقت سیاسی ماحول یقیناً گرم ہے. اپوزیشن جماعتیں آپس کے اندر ملاقاتیں کر رہی ہیں، اتحادی جماعتوں کے ملاقاتوں کا ہم ذکر کر چکے ہیں. لیکن آپ کو علم ہے کہ جہانگیر ترین کا نواز شریف کی نااہلی کے اندر اور شہباز شریف کے خلاف جو کیسز ہیں ان کے اندر ایک بنیادی رول تھا. لیکن پھر عمران خان اور جہانگیر ترین کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے. بہت ساری جو ایسی وجوہات ہیں یقیناً جس کے اندر وزیر اعظم جو ہے اتنے غصے میں ہے کہ جہانگیر ترین کو اوپنلی اس طریقے سے وہ منایا نہیں جا رہا. در پردہ کچھ لوگ اس کام کے اندر لگے ہوئے ہیں لیکن کوئی کامیابی نہیں ہوئی. یقیناً کوئی بڑا پرابلم ہوا ہے جو عوام کو سمجھ نہیں آ رہا. صرف شوگر کا معاملہ تو نہیں ہے، وہ تو باقی سیاستدانوں پر بھی ہے، اور یہ بھی اپنے کیس فائٹ کر رہے ہیں. شہزاد اکبر اور کچھ لوگوں پر یہ الزام ہمیشہ آتا ہے، اور اسد عمر پر بھی الزام آتا ہے کہ وہ جہانگیر ترین کے خلاف انہوں نے ایک پورا ماحول سازی کی ہے. لیکن اب ایسے لگتا ہے کہ جہانگیر ترین جو ہے وہ اہمیت اختیار کر چکے ہیں سیاسی اعتبار سے. وہ پہلے بھی عام تھے، اور شاید پی ٹی آئی کی پارٹی کے لیے بھی وہ انتہائی عام ہیں، ضروری ہیں. لیکن اس معاملے پر اس وقت چونکہ حکومت کی طرف سے اس طریقے سے آفیشیل طریقے سے جہانگیر ترین سے رابطہ نہیں ہو رہا، اس لیے اپوزیشن جماعتیں اس گیپ کو فل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. اور نواز شریف کی تمام تر مخالفت کے باوجود شہباز شریف کے قریبی جو شخص ہے اس کا جہانگیر ترین کے قریبی شخص سے میڈیا رپورٹس کے مطابق رابطہ ہوا ہے. اور جہانگیر ترین اور شہباز شریف کی آئندہ چند دنوں کے اندر ملاقات جو ہے وہ متوقع ہے. اور یہ خبر تقریباً تمام ذرائع سے اس وقت آ رہی ہے کہ جہانگیر ترین اور پاکستان مسلم لیگ نون کے درمیان رابطہ ہوا ہے. شہباز شریف اور جہانگیر ترین کے خصوصی نمائندوں کا رابطہ ہوا ہے. لیکن آئندہ چند دنوں میں شہباز شریف اور جہانگیر ترین کا نہ صرف رابطے کا امکان ہے بلکہ ملاقات کا بھی امکان ہے. اگر جہانگیر ترین اور شہباز شریف کی صرف ملاقات ہی ہو جاتی ہے تو یقینی طور پر یہ پی ٹی آئی کے لیے کسی جھٹکے سے کم نہیں ہے. یہ علیحدہ میٹر ہے کہ جہانگیر ترین گروپ اس وقت نہیں چاہے گا کہ ان کا وہ حکومت کو ہٹانے کے اندر کوئی رول پلے کریں، بجائے سوائے اس کے کہ ان کو کوئی اشارہ ہو. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جس طرح باقی یعنی ایم کیو ایم ہے، پی ایم ایل کیو ہے اور جی ڈی اے ہے، ابھی چونکہ ترقیاتی فنڈز مل رہے ہیں دھڑا دھڑ، اور اب وزیر اعظم عمران خان چونکہ دوروں کا آغاز کر رہے ہیں 18 فروری سے ضلع منڈی بہاؤالدین جو کہ میرا ضلع ہے، وہاں سے پہلا وزیر اعظم کا بڑا جلسہ ہے، اس کی تیاریاں یہاں پر باقاعدہ شروع ہو چکی ہیں. تو اب اس اثناء کے اندر جب گلیاں نالیاں سولنگ جن کا ایم این ایز ایم پی ایز کو بڑا انتظار ہوتا ہے، اربوں کے کروڑوں کے فنڈز ہر ضلع کے اندر وہ ایلوکیٹ ہونا شروع ہو چکے ہیں، کام شروع ہو چکا ہے. تو اب اس 1.5 سال کے اندر جو ممبران ہیں وہ قطعاً نہیں چاہیں گے، اور جہانگیر ترین گروپ کے ایم پی ایز کو بھی چونکہ فنڈ دیے گئے ہیں، دیے جا رہے ہیں، تو وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ حکومت کا تختہ کسی طریقے سے الٹے. اور ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ جو ممبران ہیں انہوں نے باضابطہ جہانگیر ترین کو یہ میسج بھی دیا ہے کہ ہمیں اس وقت کسی بھی طرح حکومت کے خلاف جو ہے وہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ ہمارے معاملات سیدھے ہو رہے ہیں، پبلک کے اندر جا رہے ہیں، اب کام ہونا شروع ہوئے ہیں.
तो हमें किसी ऐसे चीज का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। लेकिन नफ्सियाती एतबार से जो मुलाकातें हुई हैं, और अगर जहांगीर तरीन और शहबाज शरीफ की चंद दिन बाद मुलाकात होती है तो ये इंतहाई आम है। अगर खुदा न खास्ता जहांगीर तरीन के साथ हुकूमत इसी तरीके से रवैया रखती है, राब्ता नहीं किया जाता, मनाने की कोशिश नहीं की जाती, चूंकि हर बंदे की एक ईगो भी होती है और उसके लिए ये मसला नहीं है कि वो अपनी जेब से भी कुछ ना कुछ पैसा लगाने की महारत रखते हैं, तो यकीनी तौर पर फिर जहांगीर तरीन अगर अपोजिशन के पलड़े में चले जाए तो ये हुकूमत अददी एतबार से बरकरार नहीं रह सकती। और इस वक्त यही वजह है कि अपोजिशन और ये जो हुकूमत है दोनों के लिए जहांगीर तरीन आम अहमियत अख्तियार कर गए हैं। लेकिन देखते हैं आने वाले दिनों के अंदर इसी तरह की मुख्तलिफ ज़राए से, चूंकि मुख्तलिफ खबरें आ रही होती हैं, कुछ गलत होती हैं, कुछ सही होती हैं, इस वक्त इसका एक तजदिया मैं आपके सामने अपनी विजडम के मुताबिक रख रहा होता हूं, अपनी सोच और अपनी मालूमात के मुताबिक। चूंकि आप जब तक ये लांग मार तहरीके अदम एतमाद रोज आपको इधर उधर आपस में राबते, ये खबरें जो है वो आती रहेंगी और यही हमारे मुल्क की असल जो सियासत है। और जब खबरें आती हैं तो हमने आप तक कुछ हकायक पहुंचाने जरूरी होते हैं। अपने मेजबान साजिद गुंजल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।